पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मुसलसल 5वें दिन इजाफा। पेट्रोल 3 रुपये 66 पैसे और हाई स्पीड डीजल 4 रुपये 80 पैसे फी लीटर मजीद महंगा कर दिया गया। पेट्रोल की नई कीमत 335 रुपये 18 पैसे और हाई स्पीड डीजल की 383 रुपये 46 पैसे फी लीटर मुकर्रर। पेट्रोलियम मसनूआत की इन कीमतों का इत्तलाक आज 25 जुलाई के लिए होगा। रोजाना के निज़ाम के तहत 5 दिन में पेट्रोल 19 रुपये 3 पैसे महंगा किया जा चुका। 5 दिन में हाई स्पीड डीजल की कीमत मजमूई तौर पर 29 रुपये 11 पैसे फी लीटर बढ़ाई जा चुकी है। शहरियों ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मजीद इजाफा मुस्तरद कर दिया। टांक में चेक पोस्ट पर हमला, 15 अफराद शहीद, 12 दहशतगर्द हलाक। ISPR के मुताबिक भारतीय स्पॉन्सर्ड फितना अल खारिज ने मुश्तरका पुलिस चेक पोस्ट पर हमला किया। दहशतगर्दों ने बारूद से भरी गाड़ी चेक पोस्ट से टकरा दी। बारूद से भरी गाड़ी के धमाके में 15 अफराद शहीद, शोहदा में 12 फौजी जवान, 2 पुलिस एहलकार और 1 साबिक सरकारी मुलाजिम शामिल। धमाके के नतीजे में चेक पोस्ट के इंफ्रास्ट्रक्चर को शदीद नुकसान पहुंचा। सिक्योरिटी फोर्सेस की बर वक्त कार्रवाई, 12 दहशतगर्द हलाक हो गए। फरार दीगर दहशतगर्दों के ताक़ुब में क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। शोहदा की कुर्बानियाँ कौमी सलामती के अज़्म को मज़ीद मजबूत करती हैं। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के पीछे भारत का हाथ है। भारत दहशतगर्दों को वसाइल फराहम कर रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बलूचिस्तान नेशनल वर्कशॉप के शुरफा से खिताब, कहा मार्का हक में दुश्मन को शिकस्त फाश दी। अफगानिस्तान की सरजमीन दहशतगर्दों को इस्तेमाल करने की इजाज़त ना दी जाए। अफगान अबूरी हुकूमत दहशतगर्दों को रोकने में नाकाम हो गई। हमसाया मुल्क को समझाने की कोशिश कर रहे हैं। अफगान हुकूमत को कहा है कि पाकिस्तान खित्ते में अमन चाहता है। बलूचिस्तान के लोगों की कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाएंगी। दहशतगर्दी का सबने मिलकर मुकाबला करना है। खित्ते में क़याम अमन के लिए पाकिस्तान की सफारती कोशिशों को दुनिया ने सराहा। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार की काविशें काबिल तहसीन हैं। मुल्क की नाकाबिल तस्कीर सिक्योरिटी के लिए अहम मनसूबा स्काई 47, पाकिस्तान के सबसे बड़े डाटा सेंटर स्काई 47 कराकरम 1 का इफ्तिताह कर दिया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने इफ्तिताह किया। वज़ीर आज़म ने तकरीब से खिताब में कहा कि जदीद तरीन डाटा सेंटर हिराकुन और काबिल तहसीन है। अजीम मनसूबे को देखकर बेहद खुशी हुई है। फील्ड मार्शल की बसीरत अफरोज़ क़यादत और शराकतदार ZTE को खैराज तहसीन पेश करते हैं। मार्का हक में कामयाबी मुल्क की तारीख का अजीम तरीन लम्हा था। मुसलसल मेहनत ऐसे अजीम मनसूबों को हकीकत का रूप देती है। स्काई 47 जैसे मनसूबे पाकिस्तान के मुस्तकबिल की ज़मानत हैं। कश्मीर को कश्मोर ना समझना, ये मीरपुर है, मीरपुर खास नहीं। बिलावल भुट्टो मेरा बरखुदार है, बातों का बुरा ना माने। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का मीरपुर आज़ाद कश्मीर में इंतखाबी जलसे से खिताब, कहा सियासी जमातों में नोक झोंक होनी चाहिए। सियासी जमातों में तलखी, लड़ाई और मार कुटाई नहीं होनी चाहिए। पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के हर मंसूबे पर नून लीग की मोहर है। आज़ाद कश्मीर में किसी और जमात ने कुछ किया है तो बताएं। मरी एक्सप्रेस वे को मुजफ्फराबाद तक लेकर जाएंगे। आज़ाद कश्मीर में स्कूल्स, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ और मीरपुर में एयरपोर्ट बनाएंगे। सेहत के शोबे पर खसूसी तवज्जो भी दी जाएगी। कश्मीरियों का पाकिस्तान से रिश्ता मजबूत, वो खुद भी कश्मीरी हैं। मुखालफीन की कांपे टांग रही हैं। आज़ाद कश्मीर में नून लीग बाजी ले जाएगी। कश्मीर में सब कुछ है, सिर्फ नवाज शरीफ की हुकूमत की कमी है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का मीरपुर में जलसे से खिताब, कहती हैं कोई शक नहीं पूरे आज़ाद कश्मीर में शेर आ रहा है। वो कश्मीर में नहीं अपने बाप दादा के घर आई हैं। वक्त आ गया है मीरपुर में भी तरक्की के चराग चलें। आवाम का जज्बा बता रहा है कि कश्मीर के असल वारिस आ गए हैं। आज़ाद कश्मीर में सियाहत से तरक्की और हर मुश्किल हल हो सकती है। आज़ाद कश्मीर को बेहतरीन अस्पतालों और सड़कों की ज़रूरत है। अभी इलेक्शन नहीं हुआ लेकिन 10 इलेक्ट्रिक बसों का तोहफा मीरपुर लेकर आई हूँ। पंजाब में 2 साल में 2 लाख अफराद को अपनी छत, अपना घर मिल चुका।
نیب سے متعلق تمام مقدمات آئینی عدالت سنے کی سپریم کورٹ نے نیب ترمیم کے بعد عدالتی دائرہ اختیار سے متعلق فیصلہ سنا دیا۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ قانون میں ترمیم کے بعد سپریم کورٹ اب نیب مقدمات نہیں سن سکتی۔ نیب کے تمام مقدمات وفاقی آئینی عدالت منتقل ہو گئے ہیں۔ جسٹس محمد علی مظہر نے مختصر فیصلہ پڑھ کر سنایا۔ سپریم کورٹ نے نیب اور وفاقی حکومت کا موقف درست قرار دے دیا۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد بانی پی ٹی آئی کی مشکلات میں مزید اضافہ۔ بانی پی ٹی آئی 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سزا معطلی سپریم کورٹ سے چاہتے تھے۔ رجسٹرار کے اعتراض کے بعد بانی نے وکلا نے چیمبر اپیل بھی دائر کی تھی۔ افغان سرزمین سے دہشت گردی پاکستان کے لیے بڑا سیکیورٹی چیلنج۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا شنگھائی تعاون تنظیم وزرائے خارجہ کونسل سے خطاب۔ کہا افغان سرزمین سے پاکستان پر حملوں کا سلسلہ جاری ہے۔ کالعدم ٹی ٹی پی اور پی ایل اے افغان سرزمین سے سرگرم ہیں۔ افغان طالبان دہشت گرد گروہوں کو سازگار ماحول فراہم کر رہے ہیں۔ پاکستان پرامن، مستحکم اور خوشحال افغانستان کا خواہاں ہے۔ ایس سی او دہشت گردی، علیحدگی پسندی اور انتہا پسندی کے خلاف مؤثر تعاون کر رہی ہے۔ پاکستان کا ملِ وقوع وسطی ایشیا کو بحر عرب تک قدرتی رسائی فراہم کرتا ہے۔ پاکستان امریکہ اور ایران میں مذاکرات کی بحالی کا راستہ تلاش کر رہا ہے۔ روئٹرز کے مطابق چین کی کوششوں کے بعد پاکستان نے امریکہ ایران مذاکرات پر رابطے تیز کر دیے۔ ایرانی وزیر داخلہ کے دورہ اسلام آباد میں افتتاحی مشاورت ہوئی۔ سکندر مومنی کی پاکستانی قیادت اور فیلڈ مارشل سے ملاقاتیں ہوئیں۔ مذاکرات کی بحالی کی راہ میں اب بھی بڑے چیلنجز موجود ہیں۔ سعودی عرب سمیت خلیجی ملکوں پر حملے روکنا مذاکرات کی بنیادی شرط۔ اسحاق ڈار نے سفارتی کوششوں پر گزشتہ ہفتے چینی حکام سے تبادلہ خیال کیا تھا۔ چین ایران کے خلیجی ملکوں پر حملوں اور ابنائے ہرمز کی بندش سے ناخوش۔ ہرمز کی بندش اور بحر احمر میں رکاوٹیں چین کے معاشی مفادات کو متاثر کر رہی ہیں۔ چین نے پاکستان اور دیگر ملکوں کی ثالثی کی کوششوں کی حمایت کا اعلان کیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کی ملاقات۔ ایس سی او اجلاس کے موقع پر کرغزستان میں ملاقات ہوئی۔ اسحاق ڈار نے خطے میں کشیدگی پر تشویش کا اظہار کیا۔ مذاکرات، تحمل اور کشیدگی میں کمی پر زور دیا۔ اسلام آباد مفاہمتی یادداشت پر پیش رفت کی ضرورت پر زور۔ عباس اراغچی نے امن کے لیے پاکستان کی کوششوں کو سراہا۔ ایرانی ماہی گیروں کی واپسی میں پاکستان کے کردار کو سراہا گیا۔ پاکستان اور ایران کا امن، استحکام اور مشترکہ خوشحالی کے لیے کام کرنے کا عزم۔ ایرانی وزیر خارجہ کی کرغزستان میں چینی ہم منصب سے ملاقات۔ باہمی تعلقات، علاقائی صورتحال اور دیگر امور پر تبادلہ خیال۔ ایرانی میڈیا کے مطابق حالیہ کشیدگی اور ابنائے ہرمز کی صورتحال پر بھی بات چیت کی گئی۔ عباس اراغچی نے کہا کہ ایران امریکی دھونس، دباؤ اور دھمکیوں کے سامنے نہیں جھکے گا۔ ابنائے ہرمز میں ایران کے مفادات کا تحفظ بنیادی پالیسی ہے۔ ایرانی عوام کے جائز مطالبات پورے ہونے تک اپنا راستہ نہیں چھوڑیں گے۔ ایران پہلے سے زیادہ مضبوط ہو کر ابھرا ہے۔ جنگ کے بعد ایران کا عالمی موقف کہیں زیادہ مضبوط ہو چکا۔ آئندہ مرحلے میں بھی پہلے سے زیادہ طاقت کے ساتھ طے کریں گے۔ روس اور چین کے ساتھ مشاورت کا عمل جاری ہے۔ وانگ ای اور سرگئی لاورو سے ملاقاتوں میں تفصیلی بات چیت کی گئی ہے۔ ثالث پاکستان کے ساتھ بھی مختلف تجاویز پر بات چیت ہوئی ہے۔ مسئلہ ثالثی کا نہیں، امریکی رویے کا ہے۔